औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी गिरे कभी उठे यूँ मक्तल की खाक पर, बसूरत तुफ़ैल हुसैन पहुँचे अली अकबर की लाश पर। जब अली अकबर के सीने में बर्छी लगी तो मौला हुसैन ने कहा, किसने छन्नी किया है बर्छी से जिगर ज़ैनब का। मेरी आज की वीडियो अली अकबर की शहादत के बारे में है। ज़िंदगियाँ काफ़ी नहीं हैं रुख़सत अकबर को रोने के लिए। तारीख़ बताती है कि इमाम हुसैन अल्लाह के महबूब के सीने पे सोया करते थे और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हुसैन अपने नाना को याद करके बहुत रोया करते थे। इमाम हुसैन ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ऐ मेरे अल्लाह, मुझे ऐसा बेटा अता कर जो सूरत और सीरत में मेरे नाना जैसा हो, तेरे महबूब जैसा हो। फिर इमाम हुसैन की दुआ कबूल हुई। फिर अल्लाह ने इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत से पहले 7 साल 11 शबान 33 हिजरी को बीबी उम्मे लैला अल्लाह ने इमाम हुसैन के आंगन में फूल खिला दिया, जिसको इमाम हुसैन अपने वादे के मुताबिक अली के नाम से नवाजा। तारीख बताती है शहजादे की सूरत, सीरत, इखलाक, बोलना, देखना, चलना फिरना रसूलुल्लाह जैसा था। इमाम अलैहिस्सलाम बेपनाह खुश हुए कि अल्लाह पाक ने मेरी दुआ को कबूल फरमाया है। इतने में आपकी प्यारी बहन ज़ैनब बिनते अली तशरीफ़ लेके आईं और फरमाया, मेरे भाई हुसैन, आज मैं कुछ आपसे मांगने आई हूँ। उम्मीद है कि आप मुझे मायूस नहीं लुटाएंगे। इमाम हुसैन अपनी बहनों से बहुत प्यार करते थे। आपने फरमाया, ऐ मेरी बहन, हुक्म करो, आपके लिए तो मेरी जान भी हाजिर है। फिर बीबी ज़ैनब ने फरमाया, भाई, अल्लाह ने आपको अली अकबर दिया है और मैं चाहती हूँ कि इसकी परवरिश मैं करूँ। बहन की ये बात सुनकर इमाम हुसैन मुस्कुराने लगे और फरमाया, ऐ ज़ैनब, अकबर के लिए इससे बेहतर और कोई बात नहीं कि सानिया ज़हरा ने ये परवरिश करे, मगर एक बार उसकी माँ से इजाज़त ले लो। जब बीबी उम्मे लैला ने सुना तो उसने अर्ज़ किया कि मेरे आका, ज़ैनब मेरी मुर्शिदज़ादी है और आप मेरे मौला हैं, मेरे सरताज हैं। मेरे बच्चे के लिए इससे और अफसल बात क्या होगी कि ज़ैनब जैसी माँ परवरिश करे। यूँ फिर अली अकबर की परवरिश बीबी ज़ैनब ने की और जंग के आदाब जनाबे अब्बास अली की तरह सिखाते रहे। दिन गुजरते रहे, साल गुजरते रहे और यूँ शहजादा अली अकबर जवान हो गया। आपकी उम्र मुबारक अभी 18 साल ही थी कि यजीद ने आपके बाबा को शहीद कर दिया। फिर 10 मुहर्रम की रात जब हर माँ अपने अपने बेटों को वसीयत कर रही थी कि कल मैदाने हुसैन के कदमों में कुर्बान होना है, एक मर्तबा बीबी ज़ैनब अली अकबर को बुलाती हैं, सीने से लगाती हैं और माथा चूम के फरमाती हैं, ऐ मेरे बेटे, कल तुमको अल्लाह की राह में और रसूल के दीन पे कुर्बान होना है और आज मैं ये चाहूँगी कि तुम अपनी माँ के पास जाओ और उससे इजाज़त लो। अली अकबर ने फरमाया, मेरी माँ ज़ैनब, क्या आप मेरी माँ नहीं हैं? बीबी ज़ैनब ने फरमाया, अकबर, मैं तो तुम्हारी वो माँ हूँ जिसने तुम्हें पाला है, लेकिन जिसने तुम्हें जन्म दिया वो माँ बीबी उम्मे लैला है। जाओ और अपनी माँ से मिलो, उसे माँ कह के पुकारो। जनाबे अली अकबर रोते हुए अपनी माँ के खेमे में आते हैं और फरमाते हैं, ऐ मेरी माँ, आप पर सलाम हो। बीबी उम्मे लैला रो रो के कहती हैं, ऐ नौजवान, कौन हो? आज तक किसी नौजवान ने मुझे माँ नहीं कहा, शायद तुम भूल गए हो। अली अकबर करीब आके पाँवों के पास बैठ जाते हैं और फरमाते हैं, ऐ मेरी माँ, मैं अली अकबर हूँ। आज मुझे मेरी माँ ज़ैनब ने बताया कि मुझे पैदा करने वाली आप हैं। ये सुनना था कि बीबी उम्मे लैला रोने लगी और अली अकबर को अपने सीने से लगा दिया और कहा,
اے علی اکبر، اللہ نے تمہیں اتنا حسین بنایا اور رسول جیسی شکل عطا کی، میں اس قابل ہی نہ تھی کہ تمہاری پرورش کر سکوں۔ پھر لیلا نے ایک صندوق کھولا، کبھی 6 ماہ کے بچے کے کپڑے بھی دکھاتی ہیں، تو کبھی 1 سال کے بچے کے کپڑے دکھاتی ہیں، کبھی 2 سال کے بچے کے دکھاتی ہیں۔ علی اکبر فرماتے ہیں، اے ماں، یہ کپڑے کس کے ہیں؟ بی بی رو کے فرماتی ہیں، اے علی اکبر، یہ سب میں نے تیرے لیے بنائے تھے۔ لیلا نے کہا، اے علی اکبر، یاد رکھنا میں کنیز کی بیٹی ہوں، میری ہمیشہ یہ کوشش رہی کہ تمہارا بابا حسین جو بی بی فاطمہ زہرا کا لخت جگر ہے، تو جنت کا سردار ہے، جو نبی کا نواسا ہے، ہمیشہ مجھ سے خوش ہوں۔ اے علی اکبر، یہ لوگ جو دیکھ رہے ہو، یہ سب اللہ کے رسول نواسوں کے دشمن ہیں۔ اے علی اکبر، کل میرے بیٹے کو زہرا کے بیٹے پہ قربان ہونا ہے، ایسی قربانی دینا بیٹا کہ تیری ماں فاطمہ زہرا سرخ رو ہو جائے۔ جب رات ڈھلنے لگی، 10 محرم کا سورج طلوع ہوا، اذان علی اکبر سے آواز گونجنے لگی۔ حسین ابھی نماز پڑھ ہی رہے تھے کہ فوجیں یزید نے حملہ کر دیا، ایک ایک مولا کا چاہنے والا شہید ہوتا رہا۔ علی اکبر بار بار اجازت کے لیے آتے، لیکن کبھی عباس کے بیٹے تو کبھی ظہور کے بیٹے آ جاتے تھے، کبھی حبیب آ جاتا تھا کہ مولا ہماری کہ ہم نواسے رسول کو شہید ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے۔ وہ روتے اور فرماتے جاتے، اور ہمیں اجازت دیں کہ ہم علی اکبر کے قدموں میں قربان ہو جائیں، ہم آپ کے قدموں میں قربان ہونا چاہتے ہیں۔ جب کوئی نہ رہا اور حسین تنہا ہو گئے اور علی اکبر قریب آئے اور فرمایا، اے میرے بابا، اب تو اپنے بیٹے کو اجازت دے دو، اب تو کربلا میں لڑنے کے لیے کوئی نہیں رہا، اپنے بیٹے کو اجازت دے دو کہ وہ بھی میدان جنگ میں جائے۔ امام حسین نے نظروں کو اٹھایا اور چہرے کو دیکھا اور فرمایا، اے اللہ، ان لوگوں کے لیے گواہ رہنا کہ میں اب خود علی اکبر کو میدان میں بھیج رہا ہوں، جو صورت اور سیرت میں آپ کے محبوب جیسا ہے۔ اے اللہ، مجھے جب بھی تیرے محبوب کی یاد آتی تو میں علی اکبر کے چہرے کو دیکھتا۔ اے اللہ، میں نے تیرے دین پہ میرا یہ بیٹا ہم شکل رسول قربان کیا۔ مولا نے کہا، علی اکبر، جانے سے پہلے ایک مرتبہ اپنی دونوں ماؤں سے الوداع کہہ کے آنا، وہ تمہاری مائیں ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے کہ جیسے ہی اجازت ملی، علی اکبر خیمے میں گئے، بیویوں میں کوہرام برپا ہو گیا۔ علی اکبر سے پہلے بلند آواز میں بیویوں کی رونے کی آواز گونجنے لگی۔ علی اکبر اجازت لے کے میدان جاتے ہیں اور یزید کے فوجیوں سے لڑنا شروع ہو جاتے ہیں، دشمنوں کے بڑے بڑے نیزہ بازوں کو بھی شہید کرنے لگے۔ تاریخ بتاتی ہے میدان جنگ میں سب کو علی یاد آ گیا۔ علی اکبر اتنی بہادری سے لڑتے رہے، پہلے ہی حملے میں علی اکبر نے 18 فوجیں یزید کو جہنم رسید کر دیا۔ پھر لڑتے لڑتے علی اکبر اپنے گھوڑے کو پیچھے گھماتے اور امام حسین کے پاس آتے۔ امام حسین فرماتے ہیں، اے میرے لخت جگر، اے میرے بیٹے، کیا کچھ کہنا چاہتے ہو؟ علی اکبر ہاتھ کو جوڑ کے فرماتا ہے، اے میرے بابا، میں نے دین پہ قربان ہونا ہے، لڑتے لڑتے میرے لب سوکھ گئے ہیں، اگر مجھے 2 گھونٹ پانی مل جائے تو میں زیادہ دیر لڑ سکتا ہوں۔ امام حسین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور فرمانے لگے، اے اکبر، اللہ کی یہ مرضی ہے کہ ہم بغیر پانی کے جنگ لڑیں، لیکن اکبر تمہیں کہ تم اپنی زبان میرے منہ میں ڈالو، ہو سکتا ہے تمہیں تھوڑا سا آرام مل جائے، سکون مل جائے۔ جیسے ہی علی اکبر نے اپنی زبان مولا کے منہ میں ڈالی تو زاروں قطار رونے لگے اور فرمانے لگے، بابا، آپ کا منہ تو مجھ سے بھی زیادہ خشک ہے۔ امام حسین رو کے فرمایا، اکبر، جاؤ، تمہارے دادا جامِ کوثر لے کے تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ نے سننا تھا کہ علی اکبر پھر میدان جنگ میں پہنچ گئے اور ہزاروں کی فوج کو جہنم رسید کر دیا۔ میدان جنگ میں سب کہتے کہ یہ عباس کا شاگرد ہے، علی کا پوتا ہے، اس سے کوئی نہیں جیت سکتا۔ یزید نے اپنے فوجوں سے کہا، سب مل کے ایک ہی بار حملہ کرو، جو فوجیں دور ہیں ان سے بھی کہو کہ وہ ساتھ آ جائیں،
सब मिल के इस पे हमला करें। फिर हर तरफ से तीरों की नेज़ों की बौछार होने लगी। ऐसा लगता है कि जैसे नेज़े और तीरों की बारिश हो रही हो। हजारों की तादाद में तीर बरसाने लगे। नेज़े चल गए, बाले चल गए, तीर चल गए। फिर एक शिमर ने अली अकबर के सीने में बर्छी मार दी। उस बर्छी को सीने में तोड़ दिया और हंस के कहने लगा कि अब देखते हैं कि हुसैन बर्छी कैसे निकालता है। अली अकबर सदा देते हैं बाबा। आवाज सुनकर इमाम हुसैन करबला आते हैं और अली अकबर तक पहुंचते हैं। अली अकबर के सर को अपनी गोद में रखते हैं और देखते हैं कि अली अकबर अपना हाथ अपने सीने पे रखे हुए हैं। इमाम हुसैन ने फरमाया, बेटा क्या सीने में तकलीफ है? अली अकबर ने कहा, हाँ बाबा, एक जालिम ने मुझे सीने में बर्छी मारी है। और जालिम हंस के कहती हैं कि हुसैन अब बर्छी कैसे निकालेगा। इमाम हुसैन को देख के यजीद दूर से हंस रहे थे और एक गरीब बाप का तमाशा देख रहे थे। इमाम हुसैन आसमान की तरफ देखा और कहा, ऐ मेरे दादा इब्राहिम, देख मेरा इस्माइल की तरह कुर्बान करता हूँ। ना मेरी आंखों में पट्टी है, ना मेरे इस्माइल के हाथ बंधे हैं। इमाम हुसैन एक जमीन करबला पे रखा और एक हाथ अली अकबर के सीने पे और अल्लाह अकबर कह के बर्छी को खींच लिया। बर्छी को जैसे ही खींचा, उस बर्छी के साथ साथ अली अकबर का कलेजा भी बाहर निकल आया। जैसे पानी के बगैर मछली तड़पती है, अली अकबर तड़पने लगे। इमाम हुसैन खून ही अली अकबर आसमान की तरफ फेंकते हैं और कहते हैं, ऐ अल्लाह गवाह रहना, मैंने तेरे इस्लाम के लिए हम शक्ल पैगंबर कुर्बान कर दिया। मेरा अकबर कुर्बान हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके और मेरी हौसला अफजाई हो। फ़ी अमानिल्लाह।